बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे 10th क्लास मैथ के जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड रिपीटेड क्वेश्चन हैं। इंशाअल्लाह ताला आप पंजाब के किसी भी बोर्ड से ताल्लुक़ रखते हैं, आपके पेपर में सारे के सारे जो रियाजी के सवाल हैं, जो क्वेश्चन आज मैं आपसे शेयर करूंगा, इसी में से पूछे जाएंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आप तमाम बच्चों से रिक्वेस्ट है, एक दफ़ा दुरूद शरीफ पढ़कर कमेंट में डाल लिख दीजिएगा। अल्लाह ताला से दुआ है अल्लाह ताला तमाम बच्चों को उनकी उम्मीदों से ज़्यादा नंबर दे और उनको अच्छे ग्रेड के साथ कामयाब करे। आप तमाम बच्चों से एक और ये भी रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को एंड तक देखिएगा और जो क्वेश्चन ये मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ, या तो इसको किसी पेज के ऊपर नोट कर लें या अपने बुक के ऊपर मार्क कर लें। इंशाअल्लाह ताला यही तमाम जो सवाल हैं आपके पेपर का हिस्सा होंगे। तो सबसे पहला जो आपका यूनिट नंबर 1 है, चैप्टर नंबर 1 है 10th क्लास मैथ का, इसकी जो एक्सरसाइज नंबर 1.1 है, इसका जो फर्स्ट क्वेश्चन का आपने सिर्फ थर्ड पार्ट यानी कि तीसरा यूज़ करना है, और जो क्वेश्चन नंबर 2 है इसका सिर्फ फर्स्ट यूज़ करना है, और जो क्वेश्चन नंबर 3 है इसका पहला और चौथा यूज़ करके जाना है। इसके बाद नेक्स्ट आपकी जो एक्सरसाइज नंबर 1.2 है, इसका जो पहला सवाल है इसका सिर्फ आपने छठा यूज़ करना है। इसके बाद जो आपकी एक्सरसाइज नंबर 1.3 है, इसका आपने क्वेश्चन नंबर 5 और क्वेश्चन नंबर 13 सिर्फ यही दो सवाल अच्छी तरह कर लें, इंशाअल्लाह ताला इसी में से एक आ जाएगा। इसके बाद जो आपकी रिव्यू यानी कि आधा मशक है, इसका जो आपका क्वेश्चन नंबर 2 है, इसका आपने पहला, तीसरा, पांचवा और छठा ये वाले जो 4 यूज़ हैं इनको अच्छी तरह करके जाने हैं, और एग्जाम्पल नंबर जो 2 है इसको भी आपने करके जाना है। इसके बाद हम बात करते हैं आपका जो यूनिट नंबर 2 है, इसके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट एंड रिपीटेड क्वेश्चन कौन कौन से हैं। यूनिट नंबर 2 में आपकी जो एक्सरसाइज नंबर 2.1 है, इसका आपने क्वेश्चन नंबर जो 1 है इसका क्वेश्चन नंबर 2, क्वेश्चन नंबर 3, क्वेश्चन नंबर 6 करके जाना है, और इसके साथ जो आपका क्वेश्चन नंबर 6 है 2.1 का, वो आपने करके जाना है। इसके बाद जो आपकी एक्सरसाइज नंबर 2.2 है, इसका आपने क्वेश्चन नंबर 1 का दूसरा यूज़, तीसरा यूज़ और 8वां यूज़ इनको अच्छी तरह करके जाना है। इसके बाद जो आपकी एक्सरसाइज नंबर 2.3 है, इसका जो आपका पहला सवाल है इसका दूसरा, तीसरा, पांचवा और छठा यूज़ करके जाना है। इसके साथ जो आपका सवाल नंबर 4 है, इसका आपने पहला और जो दूसरा यूज़ है इसको अच्छी तरह करके जाना है। इसके बाद नेक्स्ट जो आपकी एक्सरसाइज नंबर 2.4 है, इसका सिर्फ जो क्वेश्चन नंबर 3 का सेकंड पार्ट है, सिर्फ आपने यही सवाल अच्छी तरह करके जाना है। इसके बाद जो आपकी एक्सरसाइज नंबर 2.5 है, इसका जो पहला सवाल है इसका आपने C, E और F ये जो तीनों पार्ट्स हैं इनको अच्छी तरह करके जाना है। इसके बाद जो आपकी एक्सरसाइज नंबर 2.6 है, इसका जो पहले सवाल का पहला यूज़ है सिर्फ आपने इसी को अच्छी तरह करके जाना है। इसके बाद आपकी जो रिव्यू एक्सरसाइज यानी कि जो आधा मशक है चैप्टर नंबर 2 की, इसकी आपने जो क्वेश्चन नंबर 2 है इसका तीसरा, छठा, सातवां, 8वां, 10वां, 11वां और 12वां ये वाले जो पार्ट्स हैं इनको अच्छी तरह करके जाने हैं। और इसके बाद जो आपकी एग्जाम्पल नंबर 1 है इसका बी पार्ट करना है, और पहली एग्जाम्पल करनी है, और जो दूसरी एग्जाम्पल है इसका पहला और जो दूसरा पार्ट है इसको आपने अच्छी तरह करके जाना है। अब हम बात करते हैं आपको जो चैप्टर नंबर 3 है 10th क्लास मैथ का, इसके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कौन कौन से हैं। इसकी जो आपकी एक्सरसाइज नंबर 3.1 है, इसका जो पहला सवाल है इसका सिर्फ आपने 5वां यूज़ अच्छी तरह करना है, चौथा सवाल करना है, 8वां सवाल करना है, 11वां सवाल करना है, और 11वें सवाल का जो पहला और तीसरा यूज़ है इसको आपने अच्छी तरह करके जाना है। इंशाअल्लाह ताला इसी में से आएगा। इसके बाद आपके जो एक्सरसाइज नंबर 3.2 है, इसका सिर्फ जो सवाल नंबर 4 है इसको आपने अच्छी तरह करके जाना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इसके आने के चांसेस बहुत ज़्यादा हैं। इसके बाद जो आपकी एक्सरसाइज नंबर 3.4 है, इसका जो सवाल नंबर 2 है, इसका दूसरा, 7वां और 9वां सिर्फ आपने यही 3 यूज़ करने हैं 3.4 के। इसके बाद आपकी जो एग्जाम्पल नंबर 1 है आपने वो करनी है, और जो एक्सरसाइज नंबर 3.5 और 3.6 है ये दोनों जो एक्सरसाइज हैं इनकी जो एग्जाम्पल नंबर 1 है इसको आपने अच्छी तरह करके जाना है, और इन दोनों एक्सरसाइज को आपने अच्छी तरह देखना है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बाद जो आपकी रिव्यू यानी कि आधा मशक है, इसका जो सवाल नंबर 2 है इसका आपने 9वां, 10वां और 14वां यूज़ जो है इसको अच्छी तरह से करके जाना है, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, इंशाअल्लाह ताला इसमें से पूछे जाएंगे। इसके बाद नेक्स्ट आपका जो चैप्टर नंबर 4 है, इसके हम देखते हैं कौन कौन से मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक्सरसाइज नंबर 4.1 का आपने तीसरा सवाल करना है, चौथा, 5वां, छठा और 8वां इंशाअल्लाह ताला इन्हीं सवालों में से एक सवाल आपका लाजमी पेपर में आएगा। इसके बाद जो आपकी एक्सरसाइज नंबर 4.2 है, इसका सवाल नंबर 3, सवाल नंबर 6 और सवाल नंबर 8 सिर्फ यही 3 सवाल करके जाने हैं। इंशाअल्लाह ताला आपका जो लॉन्ग क्वेश्चन आना है चैप्टर नंबर 4 में से, वो पहली जो 3 एक्सरसाइज हैं इंशाअल्लाह ताला इसमें से बनेगा, लेकिन ज़्यादातर जो चांस है वो पहली 2 एक्सरसाइज में से हैं, इनको आपने अच्छी तरह करके जाना है। इसके बाद जो आपकी एक्सरसाइज नंबर 4.3 है, इसका आपने सिर्फ दूसरा और 8वां सवाल सिर्फ ये 2
جو 2 سوال ہیں ان کو اچھی طرح کرنا ہے، اور جو ایگزامپل نمبر 2 ہے وہ آپ نے کر کے جانی ہے. صرف چیپٹر نمبر 4 میں آپ نے یہی کویشچن کرنے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ اسی میں سے آپ کا جو ہے 7 سے 8 نمبر کا جو پیپر ہے وہ کور ہو جائے گا، جتنا بھی سوال اس میں سے آئیں گے. اس کے بعد ہم بات کرتے ہیں آپ کا جو یونٹ نمبر 5 ہے، یونین اور انٹرسیکشن والا. اس کی جو ایکسرسائز نمبر 5.1 ہے، اس کا جو تیسرا سوال کا 5واں جز اور چھٹے سوال کا پہلا جز صرف آپ نے یہی کرنی ہے. اور جو 5.2 ہے موسٹ امپورٹنٹ ایکسرسائز ہے، اس کا دوسرے سوال کا تیسرا جز ویری امپورٹنٹ لانگ کویشچن ہے، اس کو اچھی طرح کرنا ہے. اور جو 5.3 ہے، اس کا جو کویشچن نمبر 1 ہے، اس کا پہلا، دوسرا اور تیسرا جز اچھی طرح کرنا ہے اور تیسرا سوال مکمل کرنا ہے. اور چوتھے کا جو تیسرا جز ہے اس کو دیکھ کے جائیے گا، بہت ہی زیادہ امپورٹنٹ ہے. 5.3 اس میں سے انشاءاللہ سوال لازمی آئے گا. اس کے بعد جو آپ کی ایکسرسائز نمبر 5.4 ہے، اس کا پہلا سوال، دوسرا، تیسرے کا پہلا، دوسرا اور جو تیسرا پارٹ ہے اس کو آپ نے اچھی طرح کرنا ہے. اور جو آپ کی ایکسرسائز نمبر 5.5 ہے، اس کا پہلا، دوسرا اور چوتھا سوال جو ہے آپ نے اچھی طرح کر کے جانا ہے. اور آپ کی جو ریویو یا آدھا مشق ہے چیپٹر نمبر 5 کی، اس کے دوسرے سوال کا صرف جو دوسرا جز ہے بہت امپورٹنٹ ہے، ایک ہی جز کرنا ہے دوسرے سوال کا دوسرا، اس کو آپ نے اچھی طرح کر کے جانا ہے. اس کے بعد جو آپ کا چیپٹر نمبر 6 ہے، موسٹ امپورٹنٹ جو ہے 6.2 جو ایکسرسائز ہے، اس میں صرف آپ نے سوال نمبر جو 3 ہے اسی کو کرنا ہے. یہ شارٹ کویشچن آئے گا. اور جو آپ کی ایکسرسائز نمبر 6.3 ہے، اس کا سوال نمبر 4 اور 5 صرف یہ 2 سوال آپ نے اچھی طرح کر کے جانے ہیں. انشاءاللہ تعالیٰ انہی دونوں میں سے ایک لانگ سوال جو ہے 4 نمبر کا 100% انشاءاللہ تعالیٰ کنفرم اسی میں سے پوچھا جائے گا. اس کے بعد جو آپ کا یونٹ نمبر 7 ہے، چیپٹر نمبر جو 7 ہے، اس کا ایکسرسائز نمبر 7.1 کا جو کویشچن نمبر 5 ہے، اس کا دوسرا اور چوتھا جو صرف آپ نے یہی کرنا ہے. اور جو 7.2 ہے، اس کا پہلا، دوسرا، تیسرا اور چوتھا صرف یہ 4 پارٹ اچھی طرح کر لیں. اور جو 7.3 ہے، اس کا صرف سوال نمبر جو 7 ہے اس کو اچھی طرح کرنا ہے. اور جو آپ کی 7.4 ایکسرسائز ہے، اس کا دوسرا اور 5واں سوال اچھی طرح کرنا ہے. اور اس کی جو ریویو یعنی کہ آدھا مشق ہے دوسرے سوال کا تیسرا، 7واں اور 8واں، یہ والے جو 3 جز ہیں سوال نمبر 2 کے، ان کو آپ نے لازمی کر کے جانا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اسی میں سے پوچھا جائے گا. اس کے بعد جو آپ کا یونٹ نمبر 8 ہے، اس میں کوئی بھی سوال نہیں ہے، اس کی صرف ڈیفینیشن ہے. وہ میں نے اپنے چینل محمد وقاص نواز پہ اپلوڈ کی ہوئی ہے، وہاں پہ جا کے دیکھ لیجیے گا، اس میں صرف ڈیفینیشن آنی ہے. اور جو آپ کا یونٹ نمبر 9 ہے، یعنی کہ جس کو ہم مسئلے والا یا تھیورم والا سوال کہتے ہیں، جس میں سے آپ کا لاتا ہے 8 نمبر کا سوال آتا ہے، کمپلسری ہوتا ہے. اس میں آپ نے دوسرا، تیسرا، چوتھا اور 5واں یہ جو 4 تھیورم ہے اچھی طرح کر لیں. انشاءاللہ تعالیٰ انہی چاروں میں سے ایک تھیورم آ جائے گا. اور جو آپ کا یونٹ نمبر 12 ہے، یہ آپ کے اوپر ہے، یا آپ چیپٹر نمبر 9 کے تھیورم کر لیں یا چیپٹر نمبر 12 کے کر لیں. انشاءاللہ تعالیٰ آپ نے جو بھی تھیورم میں آپ کو بتاؤں گا انہی میں سے ایک پوچھا جائے گا. اور جو چیپٹر نمبر 12 ہے، اس کا پہلا، دوسرا، تیسرا اور جو چوتھا تھیورم ہے، مسئلہ جو ہے اس کو اچھی طرح کر لیں. بہتر یہی کہ جو سرکل والے تھیورم ہے آسان ہے، ان کو آپ اچھی طرح کر لیں، یا یونٹ نمبر 9 کے کر لیں یا یونٹ نمبر 12 کے کر لیں. انشاءاللہ تعالیٰ اسی میں سے آپ کا جو ایک سوال ہے 8 نمبر کا وہ کور ہو جائے گا. دونوں چیپٹر کے تھیورم کو یاد کرنے کی ضرورت بالکل بھی نہیں ہے. اس کے بعد جو آپ کا یونٹ نمبر 13 ہے، 13واں چیپٹر ہے، اس کی جو 13.1 ہے، اس کا پہلا اور تیسرا جز اچھی طرح کر کے جانا ہے. 13.2 کا سوال نمبر 4، 5 اور 7 یہ اچھی طرح کرنا ہے. اور جو آپ کی 13.3 ہے، اس کا سوال نمبر 3، 4، 7، 9 اور 11 ان 4-5 سوالوں کو آپ نے اچھی طرح کر کے جانا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا جو 10th کلاس میتھ کا پیپر ہے جو آج میں نے آپ کے ساتھ شیئر کیا ہے، سارا کا سارا 100% جو آپ کا پیپر ہے انشاءاللہ تعالیٰ اسی میں سے پوچھا جائے گا. اس کے علاوہ اگر آپ کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی بھی سوال ہو، آپ مجھ سے کمنٹ سیکشن میں پوچھ سکتے ہیں. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. جزاک اللہ. اللہ حافظ.